अगर हाफिज सईद को कुछ हुआ होता, हाफिज सईद की तबीयत खराब हो गई होती कुछ खाने पीने से या कुछ भी हादसा हुआ होता, आपके ख्याल से जहां वो रहता है लाहौर में, वहां सन्नाटा होता? कभी भी ना होता। वहां पर एक बेतहाशा रश होता, वहां पे लोग खड़े होते और आना जाना मुश्किल हो जाता लोगों का, और ये खबर किसी जगह से छुपाई नहीं जा सकती थी। मुझे नहीं मालूम कि ये फेक न्यूज लोग क्यों फैला रहे हैं और सोशल मीडिया पर इसका चर्चा क्यों हुआ, लेकिन अच्छी बात ये कि इसका ज्यादा जिक्र नहीं हुआ और इसी वजह से ये बात जो है वो बहुत आगे नहीं बढ़ी। लेकिन ये जरूर है कि हाँ, हाफिज सईद के बारे में लोग जानना चाहते हैं। कई लोगों ने मुझे बहुत मैसेजेस भी किए थे, मुझसे पूछा भी था, और मेरा जवाब यही था कि ये फेक न्यूज है और फेक न्यूज को कम से कम मैं सपोर्ट नहीं कर सकती। अगर आप लोग कहेंगे कि जी मैंने तो दाऊद इब्राहिम की बात पे वीडियो बनाई थी, तो दाऊद इब्राहिम की बात जो थी उस वक्त भी मैंने यही कहा था कि सोशल मीडिया की रिपोर्ट है और सोशल मीडिया की रिपोर्ट के हिसाब से मैंने वीडियो बनाई थी। लेकिन खैर मेरा ख्याल है मुझे वो भी नहीं करना चाहिए था। सोशल मीडिया की खबर पे मुझे वीडियो नहीं बनानी चाहिए थी। जो गलती मुझसे हो गई, बहरहाल उसका तो कुछ किया नहीं जा सकता, लेकिन उससे सीख कर आगे जरूर बढ़ा जा सकता है। तो मैं इस बार आपको ये बताती चलूं कि हाफिज सईद को कुछ नहीं हुआ है, वो बिल्कुल खैरियत से, और अगर उसे कुछ हुआ तो आधे से ज्यादा पाकिस्तान आपको बाहर दिखाई देगा। और यही वजह है पाकिस्तान के जवाल की, यही वजह है पाकिस्तान जो गिरता चला जा रहा है, पाकिस्तान की हालत खराब से खराब तर हो रही है। उसका रीजन यही है कि यहाँ की पब्लिक हाफिज सईद, मसूद अजहर और इस किस्म के लोगों को सपोर्ट करती हुई दिखाई देती है, जो कि नहीं करना चाहिए। पाकिस्तान की पब्लिक को इनके खिलाफ होना चाहिए, लेकिन हम इन्हें हीरो मानते हैं। हमारे ख्याल से ये पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं, ये इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं। अब एहसान उल्लाह एहसान को ही ले लीजिए। एहसान उल्लाह एहसान किसी गैर मुल्की एजेंसी के पास नहीं था। ये वही आदमी, वही जानवर से भी बदतर इंसान है। इसको जानवर भी नहीं कह सकती, इसलिए कि जानवर भी बहुत अच्छे होते हैं। ये जानवर से भी बदतर इंसान है। इसकी वजह यही है कि स्टार आर्मी पब्लिक स्कूल में कई सौ बच्चों की जानें ले ली थी, आप लोग जानते ही हैं। लेकिन उसके बाद ये पाकिस्तान की एजेंसी ने इसको अरेस्ट किया, इसने इस बात को कबूला भी कि ये सब कुछ इसने किया था। यहां तक कि हमारे लोगों ने तो इसका इंटरव्यू तक बना डाला। ये आप अंदाजा लगाइए कि एक टेररिस्ट जिसने कई बच्चों की जानें ली हो और जो इस तरह के सारी एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रहा हो, उसका इंटरव्यू पाकिस्तान टेलीविजन बनाता है। लेकिन खैर उसके बाद इसको गायब कर दिया गया, यानी कि ये पूरी फैमिली समेत मुल्क से बाहर निकाल दिया गया। इस पे किसी को किसी किस्म की ना तो शर्मिंदगी है और ना ही कोई कुछ जवाब देता है। हमारी एजेंसी क्या इस बात का जवाब दे सकेंगी कि एहसान उल्लाह एहसान कहाँ है, कैसे निकल गया, किसने निकाल दिया? भारत के ऊपर हमने कोई एलिगेशन नहीं लगाई है इस बारे में, तो यकीनन अपने ही लोगों का किया धरा है, इसीलिए बिल्कुल खामोश है, भारत की तरफ भी उंगली नहीं उठा रहे। वरना तो हमने एक तय करके रखा हुआ है कि अगर कुछ भी होगा तो हम भारत की तरफ इशारा करेंगे। अगर ईरान हमारे साथ नाराज होता है, कहता है टेररिस्ट यहाँ से पाकिस्तान से आते हैं, ईरान में गड़बड़ करते हैं, चले जाते हैं, और भारत भी कई बार इस बात की शिकायत कर चुका है, तो कहीं ना कहीं गड़बड़ तो हमारी तरफ ही है। अगर हम इस तरह के लोगों को सपोर्ट करेंगे, इनको रखेंगे, पालेंगे, तो फिर यही होगा। इसी तरीके से दाऊद इब्राहिम के बारे में बार बार इंडियन मीडिया भी और इंडिया के लोग और इंडिया की एजेंसीज और पॉलिटिशियंस बार बार कहते रहते हैं कि वो पाकिस्तान में, कई लोगों ने कराची की तरफ इशारा भी किया। कहा गया जी वो कराची में नहीं है, वो तो दुबई में है। चले मान लिया दुबई में है, लेकिन उसका एड्रेस क्या है? इसके लिए आप लोग, आखिर मैं अपने भारतीय दोस्तों से बात कर रही हूँ जो बार बार इसके ऊपर बात करते हैं और मीडिया में भी बात करते हैं, मीडिया से हटके भी बात करते हैं, कि आखिर आप लोग जावेद मियांदाद से क्यों नहीं पूछ लेते? जी हाँ, हमारे क्रिकेटर जावेद मियांदाद, इनको भी कौन नहीं जानता, बहुत जबरदस्त क्रिकेटर रहे हैं। और जावेद मियांदाद दाऊद इब्राहिम के समधी हैं। जी हाँ, जावेद मियांदाद के बेटे से दाऊद इब्राहिम की बेटी की शादी हुई है। लेकिन अगर कोई आम आदमी होता तो यकीनन पाकिस्तान में भी उसको अभी तक अरेस्ट किया जा चुका होता और मार मार के पूछते कि तुम्हारा सारा खानदान का है। लेकिन जावेद मियांदाद से कुछ नहीं पूछा जा रहा। मैं ये नहीं कह रही कि जावेद मियांदाद को खुदा ना खास्ता कोई पकड़ के ले जाए पुलिस वाले और छित्तर मारे, मैं ये नहीं कह रही, इसलिए कि आप लोग भी तो किसी बात का कुछ बना देते ना। मेरा मतलब ये है कि जब किसी को कोई ना मिल रहा हो, कोई रिलेटिव ना मिल रहा हो, हिंदुस्तान पाकिस्तान में आम सी बात है, तो पुलिस वाले जो मिल जाता है, कोई रिश्तेदार मिल जाता है, कोई रिलेटिव हो, भाई बहन, चाचा मामा, उसको ले जाते हैं और थाने में बिठा के पूछते हैं कि बताओ ये कहाँ है। लेकिन जावेद मियांदाद साहब से कोई भी ये बात नहीं पूछ रहा कि आखिर दाऊद इब्राहिम कहाँ है। लेकिन बहरहाल जाहिर है इसमें पाकिस्तान का अपना कोई इंटरेस्ट होगा जब इस किस्म की बातें नहीं पूछी जा रही। लेकिन भारत क्यों नहीं पूछता? इसलिए कि मियांदाद साहब को तो भारत में भी सब लोग जानते हैं, यकीनन उनका फोन नंबर भी सबके पास होगा, तो आखिर उनसे बात क्यों नहीं करते, उनका इंटरव्यू क्यों नहीं लेते, उनसे पूछते क्यों नहीं है कि इस तरह के आदमी की बेटी तुम अपने घर तो ले आए हो, लेकिन वो है कहाँ समझी तुम्हारा?
تو بہرحال یہ پوچھنا چاہیے لیکن پوچھا نہیں جا رہا. پاکستان میں اس طرح کے لوگوں کی بھرمار ہے، جیسے کہ کئی گروپس جو ہیں وہ بن چکے ہیں اور اس کے بعد انفارچونیٹلی ان کو سپورٹ بھی کیا جاتا رہا ہے. لال مسجد پاکستان میں، اسلام آباد میں لال مسجد جو ہے وہاں پر بھی ایک بہت بڑا ایریا جو ہے اور وہ اس لال مسجد کے مولوی نے قبضہ کر رکھا ہے، اور ایک بار آپریشن کیا گیا تھا لال مسجد کو ختم کرنے کے لیے یا اس کے مولویوں کو اریسٹ کرنے کے لیے، جس میں ہم نے دیکھا بھی کہ جنرل پرویز مشرف نے کوشش کی تھی، لیکن اس وقت بھی لوگ جو تھے وہ لال مسجد والوں کے ساتھ ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ نہیں یہ ٹھیک نہیں. اس وقت بھی جس وقت میں آپ سے بات کر رہی ہوں لال مسجد کا ایریا جو کہ G6 میں بنتا ہے اسلام آباد کے، اگر وہاں پہ اگر آپ جا کے دیکھیں یا کوئی آپ کو وہاں سے پکچرز دکھائے جو کہ انٹرنیٹ پہ یقیناً اویلیبل ہوں گی، لال مسجد کی چھت پہ بھی آدمی کھڑے ہوتے ہیں ڈنڈے لے کر، اور ان کی عورتیں بھی جو ہے لال مسجد والی وہ بھی ڈنڈے اور چھریوں کے ساتھ گھوم پھر رہی ہوتی ہیں لوگوں کو دھمکیاں دیتی ہوئی. مگر پاکستان میں یہ ماحول بنا ہے، کہا یہ جاتا ہے کہ جس ضیاء الحق کے بعد یہ ماحول جو ہے پاکستان میں بنا ہے، اور پاکستان میں اگر کسی نے سب سے زیادہ نقصان کیا ہے تو وہ جنرل محمد ضیاء الحق جو کہ ڈکٹیٹر تھا، جس نے 11 سال پاکستان پہ حکومت کی، لیکن پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجانے میں اس کا ہی رول ہے. اسی نے پاکستان کو افغان وار کے اندر دھکیلا، ڈالر کماتا رہا. اس کے بعد آ گیا مشرف، اور جنرل مشرف نے بھی اسی طرح کی باتیں کی. صرف ایک فرق یہ تھا کہ جنرل مشرف صاحب جو تھے وہ تھوڑا سا براڈ مائنڈڈ تھے، وہ اس قسم کے مدرسوں کو اور اس قسم کی جو لال مسجد ٹائپ کی ایکٹیویٹیز ہیں اس کو سپورٹ نہیں کرتے تھے. اسی لیے انہوں نے لال مسجد آپریشن کیا، جس کے بعد مشرف کے اوپر جان لیوا حملہ کیا گیا. وہ جان لیوا حملہ سویلینز نے نہیں کیا تھا، وہ جان لیوا حملہ فوج کے ہی کچھ لوگوں نے کیا تھا. تو اس سے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جو ایکسٹریمزم ہے وہ پاکستان کی کہاں کہاں تک پہنچ چکی ہے کہ نہ تو اس سے کوئی ادارہ محفوظ ہے، نہ اس سے ایجنسیز محفوظ ہے، نہ عام آدمی. جو عورتیں پاکستان میں ہیں وہ اپنا زیور ہاتھ سے چوڑیاں ایئرنگ سب کچھ اتار کے جو ہے ان لوگوں کو دے رہی ہوتی ہے ڈونیشن میں. ڈونیشن باکسز جگہ جگہ لگے ہوئے ہیں جہاں پر اس قسم کے لوگ جو ہے وہ اپنے اداروں کے لیے یا اپنے سمجھ لیجئے مدرسوں کے لیے اور جگہوں کے لیے پیسہ جمع کر رہے ہوتے ہیں. بچے پیدا کرنا پاکستان میں ایک عام سی بات ہے، بہت زیادہ بچے پیدا کیے جاتے ہیں، بہت زیادہ پاپولیشن بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور اس کے بعد ان ماں باپ سے وہ بچے پالے نہیں جاتے. ان کے پاس پیسہ نہیں ہوتا کہ ان کو تعلیم دیں یا ان کو روٹی دیں، لیکن وہ یہ ضرور کرتے ہیں کہ ان بچوں کو مدرسے والوں کو دے دیتے ہیں، اور اس کے بعد پوری ذمہ داری ان مدرسے والوں کی ہوتی ہے کہ وہ ان کو جو مرضی سکھائیں، جو مرضی کھلائیں. ماں باپ کی ذمہ داری وہاں جا کے ختم ہو جاتی ہے. اگر پاپولیشن کنٹرول کی جائے تو شاید اس قسم کی چیزیں بھی کم ہو جائیں. پاکستان میں سیکیورٹی کے نام پر جو جس قسم سے یہاں پہ فنڈز لیے جاتے ہیں اور سب کچھ بتایا جاتا ہے کہ جی سیکیورٹی اداروں کو فنڈ دینا بہت ضروری ہے، ان کا بجٹ بڑھانا بہت ضروری ہے، لیکن بات ساری ہے کیا وہ سیکیورٹی دے رہے ہیں؟ اس وقت بھی پاکستان کے ہر سٹی میں لوگ پریشان ہیں، چاہے وہ اسلام آباد ہو، کراچی ہو، بڑا شہر ہو، چھوٹا شہر ہو. روڈ کرائمز بڑھتے چلے جا رہے ہیں، خوفناک طریقے سے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور کسی کی بھی جان یا مال جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے. پاکستان نے آخرکار ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن کا کام شروع کر دیا ہے. اس کے تحت پاکستان میں گیس پائپ لائن کے 80 کلومیٹر حصے کا نرمان کاریہ کیا جائے گا جو گوادر سے ایرانی حصے کو جوڑے گی. پاکستان نے یہ فیصلہ ایسے سمے میں لیا ہے جب آگامی 22 اپریل کو ایران کے راشٹرپتی ابراہیم رئیسی پاکستان کی یاترا پر آ رہے ہیں. پاکستانی میڈیا پورٹل دی نیوز نے اپنی رپورٹ میں اس بارے میں جانکاری دی ہے. پاکستان نے اس پروجیکٹ کو شروع کر دیا ہے، لیکن اسے پورا کرنا آسان نہیں ہوگا. اس پروجیکٹ سے امریکہ کا بھڑکنا تو طے ہے، جو پہلے ہی کئی بار پاکستان کو آگاہ کر چکا ہے. ایسے میں سوال یہ ہے کہ کیا یہ پروجیکٹ پاکستان کے پردھان منتری شہباز شریف کے لیے گلے کی پھانسی بننے جا رہا ہے؟ دی نیوز کی رپورٹ میں پاکستان کے ارجا منترالیہ کے ایک وریشٹھ ادھیکاری کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ انٹر اسٹیٹ گیس کمپنی نے اس بارے میں ٹینڈر جاری کر دیا ہے. یہ پروجیکٹ پہلے سے ہی 1 دشک کی دیری سے ہے. اسے 2014 میں پورا کیا جانا تھا اور 15 میں اس کا سنچالن شروع ہونے والا تھا، لیکن امریکہ کے ڈر سے پاکستان اس سے دوری بنائے ہوئے تھا. پاکستان کہتا رہا کہ ایران پر لگائے گئے پرتیبندھوں کے چلتے وہ اپنے چھیتر میں اس پریوجنا کو مورت روپ نہیں دے پا رہا ہے. پاکستان کے اس رویے سے تہران نے بار بار ناراضگی جتائی اور یاد دلایا کہ اس نے $1 ارب خرچ کر اپنی طرف کا کام پورا کر لیا ہے. اسی سال جنوری میں ایران نے پاکستان کو آخری نوٹس دے کر فروری مارچ 2024 تک پروجیکٹ پورا کرنے کے لیے گائیڈ لائن دے دی ہے.
ऐसा न करने पर समझौते के तहत 18 अरब डॉलर हर्जाना भरने के लिए पाकिस्तान को तैयार रहना होगा। अब समय बीत जाने के बाद पाकिस्तान ने पाइपलाइन का काम शुरू कर दिया है। पाकिस्तान का ये कदम अमेरिका के स्पष्ट विरोध के साथ ही प्रतिबंधों की चेतावनी के बीच हुआ है, खास तौर पर जब मार्च के आखिर में अमेरिका इस प्रोजेक्ट पर साफ शब्दों में पाकिस्तान को अपनी ना कह चुका है। अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता ने साफ किया था कि हम पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन का समर्थन नहीं करते हैं। इसके पहले दक्षिण और मध्य एशिया मामलों में अमेरिकी सचिव डोनाल्ड लू ने इस प्रोजेक्ट को अमेरिका के लिए रेड लाइन कहा था। लू ने कहा था कि मुझे नहीं पता कि इस परियोजना के लिए फंड कहां से आएगा, लेकिन मेरा साफ मत है कि इस परियोजना को रोका जाना चाहिए। उन्होंने इस बात का भी संकेत दिया था कि अमेरिका की इस मामले में पाकिस्तान को छूट देने की कोई इच्छा नहीं है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ के साथ मुश्किल है कि प्रोजेक्ट पर आगे बढ़ते हैं तो अमेरिका खफा होता है और नहीं बढ़ते हैं तो ईरान पाकिस्तान को धोखेबाज और अमेरिका से डरने वाला समझता है। मार्च महीने में ही इस्लामाबाद में ईरान के राजदूत मुकद्दम ने परियोजना में देरी के लिए पाकिस्तान को आड़े हाथों लिया था। उन्होंने कहा था कि 2009 में हुए समझौते में अब विस्तार की गुंजाइश नहीं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया था कि ईरान ने वर्षों पहले अपनी तरफ का काम पूरा कर लिया था और एक दशक के समझौते को लागू किए जाने